नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट आबिद ख़ान और आप देख रहे हैं आबिद ख़ान ऑफिशियल टीवी। नाज़रीन, आज के एक बड़ा दिलचस्प मौजू जो है उसके हवाले से मुख्तलिफ जो पहलू हैं वो आपके सामने लाने की हम कोशिश करेंगे। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मुख्तलिफ केसेस में बरी हो रहे हैं, मरीम नवाज़ इवन फील्ड में बरी हो गई है। अब देखना ये है कि आज तो चूँकि प्रोसिक्यूशन उनकी अपनी है, वो बरी हो सकते हैं क्योंकि प्रोसिक्यूशन ने उनकी मुखालफत नहीं करनी। लेकिन सवाल ये है कि क्या कल को साल बाद 6 महीने बाद अगर कोई नई हुकूमत आती है और एक ऐसी हुकूमत आती है जो इन केसेस को दोबारा खोलना चाहती है, तो क्या इन केसेस को दोबारा खोला जा सकेगा या फिर ये होगा कि टाइम बार हो जाएगा और टाइम गुजरने की वजह से जो है इन केसेस को नहीं खोल पाएगी हुकूमत, उस वक्त की हुकूमत। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ खानदान अजहर सदीक। हम उनसे उनका व्यू जानेंगे, माहिराना राय जानेंगे कि आज अगर प्रोसिक्यूशन अपील नहीं करती इन बरीयत के फैसलों के ख़िलाफ़, तो क्या 6-8 महीने बाद अगर कोई दूसरी हुकूमत आती है, सपोज़ इमरान खान की हुकूमत आ जाती है, तो क्या वो ये केसेस दोबारा खुलवा सकेगी या नहीं? अजहर साहब, ये बताइएगा कि आपके सामने ये सारी सिचुएशन, शहबाज शरीफ बरी हो गए मनी लॉन्ड्रिंग केस में, रमज़ान शुगर मिल वापस हो गया, मरियम बरी हो गई और अब लग ये रहा है कि शायद नवाज़ शरीफ भी बरी हो जाएंगे। तो क्या आप ये समझते हैं कि 6-8 महीने बाद अगर ये हुकूमत नहीं रहती, कोई दूसरी हुकूमत आती, इमरान खान की हुकूमत आ जाती है, तो क्या वो इन केसेस को दोबारा खोल सकती है? वहाँ टाइम बार होने का इशू तो नहीं आएगा? तारीख तो कुछ और है। हुदैबिया के केस याद है आपको, ये मुल्क से भाग गए और वो केस बंद करा दिए गए। बंद से मुराद है सेनेटाइज अर्जन करा दिए गए। फिर मुल्क में आए, फिर आके जिस तरह इन्होंने चीज़ों को मैनेज किया, और फिर नैब ने, आपको याद है, अपील ही फाइल नहीं की थी, अपील ही दायर नहीं की थी। मैं इसको हुदैबिया 2 कह रहा हूँ। अभी आप एवन फील्ड तो भूल गए इस्लामाबाद वाले। नैब ने अभी तक अपीलें मेरी इतला के मुताबिक फ़ाइल नहीं की हैं, और अपीलें होकर फौरी तौर पर फाइल करनी चाहिए, अभी तक फाइल नहीं की है। अब क्या वजूहत है? क्योंकि नैब उनके पास आ चुका है और ये मामला देखने वाला है, ये हमारी आली अदालतों को देखना पड़ेगा। इसमें भी अभी तक जो मेरी इतला यही है कि FIA जो कि ख़ुद साथ मिली हुई थी, मुराद है मुदई साथ, दोनों मुलज़म साथ और FIA साथ, और इन चीज़ों को अगर आप सामने रख कर देखें तो FIA तो अपील फ़ाइल नहीं करने जा रही, और FIA नहीं अपील फ़ाइल करती तो ये एक बड़ा संगीन जुर्म अपनी जगह पर मौजूद रहेगा। लेकिन एक इसके अलावा एक और चीज़ ज़हन में रखिएगा, मैंने उस सारे फैसले को बड़ा गौर से पढ़ा है। उसमें अभी फ़र्द जुर्म ही आयद नहीं हुआ, फ़र्द जुर्म ही आयद नहीं हो सका, तो 249A में कैसे आप बरी कर सकते हैं? ये भी ट्रायल शुरू होना है जब फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगा। फ़र्द जुर्म जब आयद होगा फिर आप देखेंगे, जाँच करेंगे, पड़ताल करेंगे। यहाँ तो 265D बनता है कि आपके पास इख्तियार है सेक्शन 265D का कि आप फ़र्द जुर्म आयद ना करें, मगर आप सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि जनाब एविडेंस नहीं। भाई एविडेंस तो आपने देखी नहीं। एविडेंस तो आपने तब देखनी है जब आपका क्रॉस एग्जामिन शुरू होगा, जब एग्जामिनेशन चीफ होगा, वहाँ अदालत में जरा होगी, तब पता चलेगा कि वो शहादत, यानी एक जज साहब खाली चंद कागज़ों को देख के, वो चंद कागज़ों को देख कर क्या ये फैसला कर सकते हैं इस तरह का? क्या अदालत, क्या अगर तारीख देखी जाए तो 265D और वजह के फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकता। लेकिन ये कहना कि उनके खिलाफ एविडेंस नहीं है, ऐसी चीज़ें नहीं हैं, ये आर्टिकल 10 है, 4 और 5 की खिलाफ वर्जी है और आला अदालतों की खिलाफ वर्जी भी है, और इसको किसी स्टेज के ऊपर भी FIA तो नहीं करने जा रही। अच्छा, लेकिन आम शहरियों को, मैं समझता हूँ आम शहरियों को FIA को लिखना चाहिए, इसकी अपील फाइल करनी चाहिए और FIA को मजबूर करना चाहिए कि इसकी अपील दायर करें। अच्छा अजहर साहब, एक बात और हमने ये देखा है, चूँकि मैं वो पूरी प्रोसीडिंग में अटेंड करता रहा हूँ, हमने ये देखा है कि FIA के जो प्रोसिक्यूटर हैं वो बार बार एक चीज़ का हवाला देते रहे कि जनाब दस्तावेज़ में ये चीज़ मौजूद नहीं, जो चीज़ सवाल पूछने का जी हमारे चालान में ये चीज़ मौजूद नहीं। अदालत ने कहा कि आप ये सब कुछ लिख के दे सकते हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं लिख के नहीं दे सकता, तो मुझे इस हवाले से कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है। अब बात ये है कि इन्होंने एक बंदे का अकाउंट नंबर दिया। आपको याद है कि इसमें सिकंदर जुल्करनैन प्रोसिक्यूटर थे, वो क्यों तब्दील किया गया? और अभी जब हुकूमत इनकी आ गई, FIA का आपको पता है वजारत दाखिला के अंडर है। वजारत दाखिला राना सनाउल्लाह चलाते हैं। राना सनाउल्लाह के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, वो क्या करेगी यहाँ पर? ये तो उसूली तौर पर बदनीति का एलिमेंट है। शहादतों दे, मैं फिर आपको बताता चलूँ, FIR होती है, चलान आता है, अब उसमें उसकी तहकीक जो है, जो क्रॉस एग्जामिन है, जो एविडेंस आनी है, वो जरा के वक्त आनी है। यानी इस स्टेज पे फ़र्ज़ करें अगर कोई कमी रह भी गई है चालान के ऊपर, फ़र्ज़ करें कुछ, लेकिन ये बात तो बड़ी वाज़े तौर पर है कि पैसा क्लर्कों के, चार्टर्ड अकाउंटेंट के अरबों रुपया पैसा जाना निकलना, उनके बेनिफिशरी इनडायरेक्ट तरीके से ये लोग आना, अपना हुंडी की शक्ल में छोड़ दें,
فورن ریمیٹنس کی شکل میں پیسے آنا، وہ لنک تو آج بھی ریکارڈ کے اوپر اویلیبل ہیں. ان کو کیسے دھوئیں گے آپ، ان کو کیسے نگائیں گے؟ اتنا ہی شوق تھا نا، آرام سے ٹرائل کنکلوڈ کرتے اور تب باتوں کو ختم. اچھا اظہر صاحب ایک بات اور جو ہم نے میں جی صاحب یہ عرض کر رہا تھا کہ میں نے چونکہ ساری پروسیڈنگ چیک کی، مجھے یوں لگا کہ ایف آئی اے چونکہ یہ رجیم چینج سے پہلے کا چلان ہے، بعد کا چلان نہیں ہے. مجھے یوں لگا، یہ ہم سب کو جو کورٹ رپورٹر سے ہم سب کو یہ محسوس ہوا کہ جیسے اس وقت کے ایف آئی اے کی جو تفتیشی ٹیم تھی اس نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو مطمئن کرنے کے لیے ایک کیس تو بنا دیا، مگر اس کی تفتیش میرٹ پہ نہیں کی، وہ ریکارڈ نہیں لگائے، دستاویزات نہیں لگائے جس کی بنیاد پر سزا ہونی تھی یا بندہ بری ہونا تھا. اچھا ایک بار یاد رکھیے گا ہمیشہ، گاڈ فادر یا سیزلین مافیا ان کو کیوں کہا گیا؟ آج میں کو لوگوں کو بڑا اعتراض لگے گا، ڈاکٹر رضوان بھی انہی کا آدمی تھا. لوگ اس پہ بڑا باتیں کرتے ہیں نا، ڈاکٹر رضوان بھی انہی کا آدمی تھا. جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ بدنیتی وہاں اس کے اندر ریکارڈ کے اندر اویلیبل ہے. ایسا نہیں ہے کہ مٹیریل نہیں ہے، مٹیریل موجود ہے، ٹریسز موجود ہیں، ہر چیز ہیں. اگر وہ آئی او نہ لگائے، پہلے فرض کریں آئی او نے نہیں بھی لگائی تو جج کس بات کا ہے؟ جج کا کام ہے یہ چیزیں دیکھنا، جج کا کام ہے کہ ایویڈنس کو ایکسپلور کرنا. بھئی آپ اس طرف جانا ہی نہیں چاہتے، جب جانا ہی نہیں چاہتے تو پھر تو بڑی سیدھی سی بات ہے. بالکل حدیبیہ 2 میں کیوں کہتا ہوں، حدیبیہ 2 میں بھی یہی ہوا کہ اپنا انویسٹیگیشن کی سٹیج پہ انہوں نے کہا کیس ختم کر دو. مسرور انور کا انہوں نے کہا جی شہباز شریف کا فرینڈ مین ہے، وہ پیسے جمع کراتا تھا اکاؤنٹ میں، 4 دفعہ اس نے ٹرانزیکشن کی، ٹرانزیکشن کا ریکارڈ کوئی نہیں. اب دیکھیں نا، یہ ایک بڑی معمولی سامنے کی بات ہے. آپ الزام لگا رہے ہیں 4 دفعہ پیسے جمع کرائے، عدالت دیکھا کہ بینک ریکارڈ لے کر آؤ، بینک ریکارڈ کوئی نہیں. دیکھیں میں بتاؤں، ایک بات یاد رکھیے گا، ایک تو پہلی تو بات ہے یہ ریکارڈ بڑا پرانا ہے، دوسرا بینک کے حوالے سے، اور جہاں تک پیسے جمع ہونے کے حوالے سے وہ رسیدیں تو میں نے خود دیکھی ہیں کہ جو پیسے جمع ہوئے ہیں اکاؤنٹ میں آئے ہیں، وہ کون دیر لگتی ہے. بھئی یہ کسی سٹیج کے اوپر بھی بینک والے کو، عدالت کا کام تھا یہ تھا، عدالت کسی سٹیج پہ بھی بینک والے کسی بھی شادی کو بلا سکتی ہے کہ آئیں بھی آپ آ کر بتائیں. بینک والوں کو بلاتی ہے عدالت، اس میں کیا تھا؟ عدالت کا کام یہ نہیں ہے کہ اپنا ملزموں کو چھوڑ دینا، رنگے ہاتھ نظر آ رہے ہیں اور آپ سمجھے کہ نہیں کہ چھوٹی سی کمی ہے. عدالت کا کام انصاف فراہم کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں اس کیس میں انصاف فراہم نہیں ہوا. اچھا ایک آخری سوال، آپ کی ماہرانہ رائے میں کیا جو کیسز اب ہیں شہباز شریف فیملی کے اسحاق ڈار کے خلاف، زرداری فیملی کے خلاف، کیا ان سب پہ فاتحہ خوانی پڑھ لینی چاہیے، باقی وہ کیسز ختم ہوں گے اور پراسیکیوشن کی وجہ میں عدالت کو گنہگار نہیں قرار دیتا، عدالت اور ریکارڈ پہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے، تو کیا جو پراسیکیوشن ہے وہ واقعی چونکہ ساتھ ملی ہوئی ہے ان کے ماتحت ہے، تو کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان تمام کیسز پہ اب فاتحہ خوانی پڑھ لینی چاہیے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. دیکھیں یہ تو کوشش تو یہی ہے، آپریشن رجیم چینج کے بعد تو یہی ہے کہ فاتحہ خوانی پڑھ لیں، لیکن رب کی لاٹھی بے آواز ہے. حدیبیہ کچھ لوگوں کا خیال ہے دفن ہو چکا ہے، میں آج بھی نہیں سمجھتا کہ وہ دفن ہو چکا ہوا ہے. یہ ریکارڈ ہے، یہ مرتا نہیں ہے، یہ ریکارڈ پہ چیزیں رہتی ہیں. اس کے اندر وقتی طور پر تو فاتحہ خوانی کر سکتے ہیں، لیکن یہ اپوزیشن کا کام ہے کہ ان معاملات کو زندہ رکھے، عدالتوں میں خود انگیج کرے. اپیلیں وہ نہیں فائل کرتے، اپیلیں خود فائل کریں تاکہ ریکارڈ پہ چیزیں یہ رہیں اور یہ جواب نہ دے سکیں. بہت شکریہ ناظرین. آپ نے دیکھا کہ حضرت صدیق صاحب کی جو ماہرانہ رائے تھی اس کے مطابق ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کیسز ختم تو ہو جائیں، فی الحال نظر آ رہا ہے کہ کیسز ختم ہو رہے ہیں، مگر ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ مکمل طور پہ بند ہو جائیں گی. یہ ریکارڈ رہے گا اور زندگی میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی موڑ پر یہ کیسز ضرور سامنے آئیں گے، عوام کی عدالت میں آئیں یا جو ہے وہ عدلیہ کے سامنے آئیں، مگر یہ معاملات دوبارہ ضرور اٹھیں گے. ناظرین امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آئے ہوگا، سو اسٹے ٹیون. انشاءاللہ ایک اگلے اور اچھے انفارمیٹیو ولاگ کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.